औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम। एक रिवायत से ये चीज़ वाज़ेह हो जाती है कि तमाम मुसलमानों के तमाम फ़िरक़ों का मुश्तरका ये कहना है कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि जैसा कि हदीस शरीफ में है कि अव्वलु मा खलक़ल्लाहु नूरी, यानी कि सबसे पहले जो चीज़ अल्लाह रब ताला ने बनाई वो मेरा नूर था। अलगर्ज ये चीज़ इत्तफ़ाक़ साबित है कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा किया और फिर उनके नूर से तमाम फरिश्ते, अर्श व कुर्सी, लौह व कलम, बहिश्त व दोज़ख, जिन व इंस और सारी मखलूक़ात पैदा की। रवायत है कि जिस वक्त रब ताला ने हज़रत आदम सफ़ीउल्लाह अलैहिस्सलाम को पैदा किया तो नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पेशानी पर ज़हूर करने लगा, ऐसा कि उनकी पेशानी इस नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्श तक चमकता था। फिर ये नूर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पेशानी से हज़रत शीश अलैहिस्सलाम की पेशानी में मुंतकिल हुआ। हज़रत शीश अलैहिस्सलाम से हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की पेशानी पर और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से इसी तरह दर्जा बदर्जा मुंतकिल होकर हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम तक पहुँचा और हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम से हज़रत इस्माईल ज़िबियल्लाह को नसीब हुआ और फिर इसके बाद नस्ल बनस्ल अब्दुल मनाफ तक पहुँचा। अब्दुल मनाफ के 4 बेटे थे, उनके नाम ये हैं: अब्दुल शम्स, हाशिम, अबुल मुतलिब और अबू नौफिल। अब्दुल शम्स अबू जहल के वालिद थे और अबू नौफिल के कोई औलाद ना थी। हाशिम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा थे और इसी वास्ते से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हाशमी कहा जाता है। अबुल मुतलिब इमाम शाफी के दादा थे। गर्ज ये कि नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल मनाफ से हाशिम को मिला और अब्दुल मनाफ के इंतकाल के बाद हाशिम को मक्का की रियासत और खाना काबा की कुंजी मिली। इत्तेफाकन उन्हीं दिनों मक्के में कहत पड़ा और अक्सर आदमियों को रात 2 दिन फाका गुजरता। चुनांचे रब ताला ने अपने फजलो करम और बरकत कामिला से हाशिम को खूब मालो दौलत और इज़्ज़त की बरकत से नवाजा। हज़रत हाशिम अलैहिस्सलाम बहुत ज़्यादा खैरात करते और तमाम मक्का वालों को अपने दस्तरखान पर मदऊ करते। बहुत बड़ा दस्तरखान बिछाते और रोटियां तोड़ तोड़ कर पारा पारा करके दस्तरखान पर रख देते कि खाने के वक्त कोई किसी के बारे में मालूम न कर सके कि किसने कितनी रोटियां खाई हैं। यही वजह है कि आपका नाम हाशिम रखा गया। शुरू में आपका नाम उमर था। आपकी शादी हुई और आपके घर अब्दुल मुत्तलिब की पैदाइश हुई और नूरे मोहम्मद हाशिम अलैहिस्सलाम से अब्दुल मुत्तलिब में मुंतकिल हो गया और अब्दुल मुत्तलिब के कई बेटे पैदा हुए। और दोस्तों, अब्दुल मुत्तलिब से नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 हिस्सों में बट गया। एक नूर हज़रत अब्दुल्ला अलैहिस्सलाम और दूसरा नूर अबू तालिब अलैहिस्सलाम के पास चला गया। अब्दुल्ला से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई और अबू तालिब से हज़रत अली अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। यही वजह है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अली मुझसे है और मैं अली से हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि अली और मेरा नूर एक है। यही वजह है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत के वक्त अली अलैहिस्सलाम को अपने बिस्तर पर सुला कर गए तो एक ही नूर होने की वजह से कुफार आपको पहचान ना सके। दोस्तों, हक और सच का साथ देना और सच बयान करना हमारा सबसे बड़ा फरीज़ा है। गर्ज ये कि हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के 10 बेटे पैदा हुए। बाज़ रवायात में है कि अब्दुल मुत्तलिब के 12 बेटे थे।
عبد المطلب نے یہ نظر مانی تھی کہ اگر میرے 10 بیٹے پیدا ہوئے تو میں ان میں سے ایک کو اللہ کی راہ میں قربان کر دوں گا۔ ایک روایت میں ہے کہ جب ہاشم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا کو مکہ معظمہ کی ریاست ملی تو خبر ملی کہ زمزم کے کنویں میں اسماعیل ذبیح اللہ علیہ السلام نے خزانہ جمع کر رکھا ہے، تو چاہا کہ اس کے اندر سے خزانہ نکالیں۔ پھر انہوں نے کنواں کھودا تو اس میں سے خزانہ نہ پایا، اور پھر اللہ رب تعالیٰ کی مرضی سے اس کنویں کا پانی سوکھ گیا۔ پھر انہوں نے اللہ تعالیٰ سے منت مانی کہ اگر مجھے خزانہ مل گیا تو میں اس کنویں کو ازسر نو تعمیر کروں گا اور پھر ایک لڑکے کو تیرے نام پر قربان کر دوں گا۔ پھر وہ کنواں کھودا گیا تو خدا کے فضل سے بے حساب خزانہ برآمد ہوا۔ ایک روایت میں ہے کہ اس خزانے سے دروازے خانہ کعبہ کے لوہے اور فولاد سے بنائے گئے اور زمزم کنویں کی درستگی کی گئی، اور پھر کاہنوں کو بلا کر منت جو مانگی تھی اس کے بارے میں پوچھا گیا۔ سب نے کہا کہ منت مانگی ہے تو اس کا ادا کرنا بھی آپ لوگوں پر فرض ہے۔ سب نے کہا کہ تمام بیٹوں کے نام قرہ نکالو، جس کے نام قرہ نکلے اسے قربان کر دیا جائے۔ روایت میں ہے کہ عبد المطلب کے 12 بیٹے تھے، چنانچہ ہر بیٹے کے نام پر قرہ نکالا گیا، اور ہر بار قرہ حضرت عبداللہ علیہ السلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد کے نام کا نکلا۔ حضرت عبداللہ علیہ السلام کی پیشانی پر نور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چمک رہا تھا، اور آپ علیہ السلام اپنے تمام بھائیوں سے بہت زیادہ حسین تھے، اور ماں باپ اور تمام عزیز و اقارب، تمام رشتہ دار آپ علیہ السلام کو بے حد چاہتے تھے۔ اب جو تمام اقربا نے حضرت عبداللہ کو قربان کیے جانے کی خبر سنی تو ان کی والدہ اور تمام دوست احباب رشتہ داروں نے حضرت عبد المطلب کو کہا کہ ہم یہ قربانی نہ دینے دیں گے، تم اس کی جگہ کوئی دوسری قربانی دو۔ غرض یہ کہ حضرت عبداللہ علیہ السلام کی جگہ 10 اونٹ قربان کرنے کا فیصلہ ہوا، مگر 10 اونٹ قبول نہ ہوئے۔ پس اسی طرح حضرت عبداللہ علیہ السلام کی جگہ 500 اونٹ قربان ہوئے، اور بعض روایات میں ہے کہ 100 اونٹ قربان کیے گئے، اور پھر حضرت عبداللہ علیہ السلام کی جگہ یہ قربانی اللہ کی راہ میں منظور ہوئی، اور سب لوگوں نے خدا کا شکر ادا کیا، اور اس واسطے سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں بیٹا 2 ذبح کیے ہوں کا ہوں، یعنی کہ ایک حضرت اسماعیل علیہ السلام ذبیح اللہ جن کی قربانی کی جگہ بچڑا قربان ہوا، اور ایک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد ماجد حضرت عبداللہ جن کی جگہ پر 100 یا 500 اونٹ قربان کیے گئے۔ اور اگر ہم غور کریں تو یہ قربانی جو اس خاندان کے ذمہ تھی وہ حضرت امام حسین علیہ السلام نے کربلا کے میدان میں قربانی دے کر پوری کر دی۔ لاکھوں درود و سلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور امام حسین علیہ السلام اور تمام کربلا کے شہیدوں پر۔ اللہ ہم سب کو حق اور سچ کے ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ اکبر۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔